हिंदुस्तान के वज़ीर-ए-आज़म को कोई दावत नहीं थी, सिर्फ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ को वहाँ पर दावत थी। प्रॉक्सी जो है वो हिंदुस्तान कर रहा है। कोई मुल्क जो है उसको ये ज़ेप नहीं देता कि वो पॉलिटिकली यानी कि जो दहशतगर्दी के जो अज़ाइम है उसको वो सियासी तौर पर इस्तेमाल करे। और भारत अपने मौक़िफ़ में सच्चा होता तो वो तहक़ीक़ात को ज़रूर कबूल करता। और आज तक ये 3-4 महीने गुजर गए, आज तक ये समझ नहीं आया कि पहलगाम का वाक़या कैसे हुआ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आप देख रहे हैं आज़ाद डिजिटल और मैं हूं अहमद वड़ाइच। नाज़रीन, आप जानते हैं कि अभी हालिया दौरा हुआ है, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ चाइना थे और उन्होंने एससीओ का इजलास अटेंड किया वहाँ पर। और उसके बाद दो इसमें बड़ी खबरें हैं। एक तो ये है कि एससीओ का जो इजलास है वो कैसा रहा, बतौर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान उनका ये दौरा कैसा था और क्यों इस दौरे में जो है वो गैर मामूली तौर पर इनको सबसे ज़्यादा जो है वो इज़्ज़त मिली है और ये एक आलमी मंजरनामे पर जो है वो छाए रहे हैं। एक तो ये, और दूसरी खबर ये है कि वहीं पर चाइना में ही एक ही मुल्क में दो बड़ी आलमी खबरें हैं। एक तो ये हो गई और दूसरी ये है कि वहाँ पर 80 साल के बाद यानी कि जो तकरीबात हुई हैं उनकी अस्करी तकरीबात, जहाँ पर एक फ़ौजी परेड हुई है बहुत बड़ी, जहाँ पर हिंदुस्तान के वज़ीर-ए-आज़म को कोई दावत नहीं थी, सिर्फ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ को वहाँ पर दावत थी। ये दावत इनको क्यों थी और मोदी को ये दावत क्यों नहीं थी? ये दो आलमी खबरें हैं, ये दो बहुत बड़ी खबरें हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे एससीओ की, कि जो शंघाई ताउन तंजीम का ये 25वां सरबराही इजलास था, जहाँ पर कोई जो 10-11 ममालिक हैं वो वहाँ पर मौजूद थे, जहाँ पर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ भी मौजूद थे। और शहबाज शरीफ ने, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने जब ये इस इजलास से खिताब किया तो वो बड़ा जानदार खिताब था और उन्होंने अपने खिताब में ये बड़ा वाज़िया कहा कि इस खित्ते को जो है वो अलहदगी पसंद और दहशतगर्दी और जो है वो इस तरह की जो चीज़ें हैं, दहशतगर्दी की, अलहदगी पसंद की और जो इंतहा पसंदी है, उसकी वजह से खित्ते को जो है वो बहुत से संगीन खतरात का सामना है। और ये भी कहा कि जो पाकिस्तान के जो हमारे दो सूबे हैं, खैबर में और बलूचिस्तान में, वहाँ पर जो गैर मुल्की हैं उनका जो है वो वहाँ पर जो असरात हैं उनके मुलव्वस होने के, वो हमारे पास मौजूद हैं। किन ममालिक, जो कौन सा ऐसा मुल्क है जो वहाँ पर प्रॉक्सी कर रहा है, वो आप बिल्कुल जानते हैं कि प्रॉक्सी जो है वो हिंदुस्तान कर रहा है। इसमें वो बराह रास्त बलूचिस्तान में भी मुलव्वस है, हिंदुस्तान जो बराह रास्त जो है वो खैबर में मुलव्वस है। ये बहुत अहम इजलास इसलिए भी था कि ये हालिया जो मार्का हक है, जो हालिया फ़तह है, उसके बाद ये इजलास हुआ है, जहाँ पर नरेंद्र मोदी भी मौजूद थे और उनकी मौजूदगी में बड़ी दो टोक अंदाज में, बड़े वाशगाफ अल्फाज में और बड़े मुदल्लल अंदाज में वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने ना सिर्फ अपने मुल्क का बल्कि पूरे खित्ते का एक मुकदमा पेश किया, जहाँ पर कहा कि पुरअमन अफ़गानिस्तान जो है वो सबके मफाद में है। और ये भी कहा कि कोई मुल्क जो है उसको ये ज़ेप नहीं देता कि वो पॉलिटिकली यानी कि जो दहशतगर्दी के जो अज़ाइम है उसको वो सियासी तौर पर इस्तेमाल करे, और पानी को भी बतौर किसी को हथियार इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। ये 3-4 बातें थी जो वहाँ पर उस इजलास में हुई हैं, जो वज़ीर-ए-आज़म भारत के भी वहाँ पे मौजूद थे और पूरी दुनिया मौजूद थी। और इसका ये बड़ा फ़ायदा हुआ नाज़रीन के वहाँ पर इस इजलास में जो अलामिया फिर इसमें बाद में जारी हुआ है एससीओ का, उस अलामिया में ये भी बात आ गई कि उसमें मज़म्मत की गई, एक तो खुजदार हमले की और उसके अलावा एक पहलगाम हमले की और एक तीसरा बड़ा जो वाक़या था जाफ़र एक्सप्रेस का। तो ये तीनों जो हैं, ये तीनों उसमें जो है वो मज़म्मत की गई। तो ये देखिए कि ये पाकिस्तान की बहुत बड़ी फ़तह है। ये सफारतकारी के लिहाज से और हर लिहाज से पाकिस्तान की ये बहुत बड़ी फ़तह है कि वहाँ पर जो है वो मज़म्मत की गई है। जहाँ तक पहलगाम का ताल्लुक है, ये 24 अप्रैल को हुआ इसी साल के, और सबसे पहले पहलगाम वाक़े की जो मज़म्मत की थी वो पाकिस्तान ने मज़म्मत की और बिल्कुल एक शफ़ाफ़ तहक़ीक़ात का कहा कि आइए किसी एक न्यूट्रल जगह पर कुछ और लोगों के साथ डिस्कस करते हैं और ममालिक के साथ बैठकर बात करते हैं और इसको वेरीफाई करते हैं, इसकी तहकीकात करते हैं शफाफ अंदाज से कि ये हमला कैसे हुआ है। आप ये देखिए कि अगर भारत अपने मौक़िफ़ में सच्चा होता तो वो तहकीकात को ज़रूर कबूल करता। और आज तक ये 3-4 महीने गुजर गए, आज तक ये समझ नहीं आया कि पहलगाम का वाक़या कैसे हुआ, किन्होंने कहा, जबकि ये एक सिक्योरिटी लैब्स भी लगता है। तो खैर ये लामिया जो जारी हुआ, इसमें पाकिस्तान जो है उसको इज़्ज़त मिली है, उसको उसके वक़ार में एक इज़ाफ़ा हुआ है। और इसमें जो सबसे बड़ी और जो यानी कि जो बाअसर ख़बर है वो ये है कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान कोई गैर मामूली
طور پر وہاں پر دیکھا گیا ہے، اور وہ عالمی میڈیا کی جو توجہ اس کے مرکز رہے ہیں، عالمی منظر نامے پر بھی وہ چھائے رہے ہیں۔ ان کے ساتھ جو دنیا کے جو دیگر ممالک ہیں ان کے ساتھ ان کا جو ہینڈ شیک ہوا ہے، جو ملاقات ہوئی ہے، اور بڑی گرمجوشی کے ساتھ ہوئی ہے۔ اور وزیر اعظم پاکستان، میں جہاں تک سمجھتا ہوں کہ وہ جب بھی ترکیہ کے صدر سے ملتے ہیں، اردوان سے، تو ان کے ساتھ وہ بڑی گرمجوشی کے ساتھ ملتے ہیں، اور اس کے ساتھ جب وہ یعنی کہ دوسرے ممالک کے جو صدور ہیں جیسے الیوف ہیں، ان کے ساتھ جب ان کی ملاقات ہوتی ہے وہ بڑی اچھی ہوتی ہے۔ بھوٹان کے صدر کے ساتھ ان کی بڑی اچھی ملاقات رہی، اور جب شی جن پنگ جو میزبان بھی تھے اس سربراہی کونسل کے، ان کے ساتھ ان کا ایک بڑا ایک احترام کے ساتھ ملاقات ہوتی ہے۔ صدر پیوٹن کے ساتھ وہ بڑی سنجیدگی کے ساتھ ان کی ملاقات ہوئی۔ تو پوری دنیا نے اور یہ دیکھا، یہ سارے منظر دیکھے، یہ سب بڑے وقار، بڑے گرمجوشی کے ساتھ اور بڑی عزت و احترام کے ساتھ ملاقات رہی۔ اس میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس ملاقات کے پیچھے پاکستان کی سیاسی اور عسکری تاریخ میں یہ سب سے بڑا مارکا حق ہے، جو ابھی ہم نے سمجھ لیں کہ 10 مئی کو ہم نے جیتا تھا۔ جس طریقے سے ہم نے خطے کے توازن کو جو ہے وہ متوازن کیا اور برابر کیا، جو چائنا سمجھتا ہے، جو رشیا سمجھتا ہے، جو یہاں کے خطے کے ممالک سمجھتے ہیں، جو ہمارے قریب آئے ہیں، جیسے ترکی ہمارے قریب آیا ہے، آذربائیجان ہمارے قریب آیا ہے، تو یہ سارے ہمارے اپنے برادر ملک ہیں۔ اور خاص طور پر اس اجلاس میں وزیر اعظم پاکستان نے ایران کی بات کی، پھر ایران کے صدر کے ساتھ بھی ان کی وہاں پہ ملاقات ہوئی ہے، اور کہا کہ ایران ہمارا جو ہے وہ ایک برادر اسلامی ملک ہے، تو اس کی بات ہوئی۔ اور اسرائیل کے جو رویہ ہے اس کو بالکل مذمت کیا گیا، کنڈیم کیا گیا، جس طریقے سے اس نے غزہ کے اوپر جو ظلم ڈھائے ہیں، جارحیت کر رہے ہیں۔ تو یہ بھی کہا گیا کہ جو 2 ریاستی حل ہے وہ اسرائیل کا، اس کے ہونا چاہیے، فلسطین کا اور غزہ کا۔ ایران کے متعلق جو ہے وہ جو جارحیت اسرائیل نے کی ہے، اس کے اوپر وزیر اعظم پاکستان نے بڑا دو ٹوک موقف لیا۔ اور یہ دیکھیے کہ حالات جو خطے کے ہیں، جہاں پر وزیر اعظم جو مودی ہیں وہ کچھ 7 سال کے بعد 2018 کے بعد یہاں پر ایس سی او کے اجلاس میں شرکت کے لیے گئے تھے، تو یہ پہلے وہ اتنی اہمیت نہیں دیتے رہے، لیکن میرے خیال سے یہ ہے کہ ان کا حالیہ چین جانا شاید امریکہ کو یہ دکھانے کے لیے ہو سکتا ہے کہ آپ اگر میرے اوپر 50% سے زیادہ کے اوپر وہ ٹیرف لگائیں گے تو میں اور راستے تلاش کروں گا، میں رشیا جا سکتا ہوں، میں چائنا کے زیادہ قریب ہو سکتا ہوں۔ تو چائنا کے ساتھ اگر آپ کی اتنی قرابت داری ہے، اتنا اچھا تعلق ہے، تو پھر اس کی جو دوسری خبر ہے جو آج عالمی منظرنامے پر اور پاکستان میں وہ بڑی گردش کر رہی ہے، وہ یہ ہے کہ 80 سال ہو گئے ہیں دوسری جنگ عظیم کو، جو 1939 میں شروع ہوئی تھی اور 3 ستمبر تک تقریباً 1945 تک وہ جاری رہی، جسے آج تقریباً 80 سال ہو گئے ہیں۔ اس کی عظیم الشان جو تقریبات تھی، عسکری تقریبات، جو پریڈ تھی، وہ وہاں پر منائی گئی اور بڑے زور و شور کے ساتھ وہ جو سلسلہ ہے وہاں پر جاری رہا، جس میں وزیر اعظم مودی کو نہیں دعوت دی گئی، اور مودی جو ہے ان کو ایک سبکی کا سامنا کرنا پڑا ہے اس تقریبات میں نہ جا کر، جہاں پر عالمی طاقتوں کے سامنے اور عالمی دنیا کے سامنے جو ہے وہ وزیر اعظم شہباز شریف وہاں پر موجود رہے، اس تقریب میں بھی موجود رہے۔ تو یہ سفارتکاری کی ایک بہترین مثال ہے۔ ایسے ہی جیسے 250 سالہ عسکری تقریبات میں فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر نے امریکہ میں شرکت کی تھی، اسی طرح وزیر اعظم شہباز شریف نے یہاں پر شرکت کی ہے، اور یہ پاکستان کے لیے بہت ہی اچھی خبر ہے، اور اس سے جو ہمارے اعتماد میں اضافہ ہوگا۔ اور دفاعی طور پر بھی آپ دیکھیے کہ کس طریقے سے ہو سکتا ہے کہ چائنا نریندر مودی کو وہاں پر دعوت دیتے، جبکہ حالیہ جنگ میں جو چائنا ہے وہ پاکستان کے ساتھ کھڑا تھا، پاکستان نے ان کے جو دفاعی ساز و سامان ہے اس کو استعمال کیا، اور پوری دنیا میں پاکستان نے جھنڈے گاڑے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اور مزید تازہ ترین خبروں سے وابستہ رہنے کے لیے آپ دیکھتے رہیے آزاد ڈیجیٹل نیوز نیٹ ورک۔